अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। हुकूमत ने कौमी असम्बली को अपनी मियाद 12 अगस्त से 2 दिन कबल 9 अगस्त को तहलील करने का इशारा दे दिया है, लेकिन निगरां बंदोबस्त के लिए हतमी नामों पर इत्तफाक राय तो दरकिनार मुजव्वज़ा नामों की फहरिस्त भी सामने नहीं आ सकी है। निगरां हुकूमत के बारे में पीडीएम जमातों के माबैन मुज़ाकरात का पहला मरहला भी ला हासिल रहा है और दुबई में आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ साहब की मुबैना मुलाकात भी मुजव्वज़ा नामों को सामने लाने में नाकाम नजर आती है, जबकि तहफ़्फ़ुज़ात और अंदेशों को मजीद तक़वियत तब मिलती है जब वफ़ाक़ी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह बिला तरद्दुद चेयरमैन पीटीआई के इंतखाबात से कबल नाअहली की ख्वाहिश का इजहार भी बरमला करते हैं कि जैसे एयर मार्शल रिटायर असगर खान साहब जनरल ज़िया-उल हक के दौर में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ इंतखाब से पहले एहतसाब का मुतालबा करते नजर आते थे, लेकिन इस गैर यकीनी की फिजा में निगरां हुकूमत को आलमी मुआहदात करने के इख्तियारात की तजवीज़ वापस लिए जाने से उम्मीद की किरण उभरी है कि इंतखाबात आखिर यकीनन होकर रहेंगे। माशी दिवालिया होने के खतरे से दो चार इस सितम रसीदा मुल्क में माशी नजरिया जरूरत की आड़ में भारी भरकम टैक्सों का निफाज, दरामदात पर पाबंदी, अशियाए खुरोनोश की कीमतों में इजाफे से अवाम का भरकस भी निकल चुका है। लेकिन ऐसे में मौजूदा हुकूमत भरपूर तरीके से अपने इख्तितामी दिनों में कानून साजी भी कर रही है और साबका हुकूमत के कानून साजी के रिकॉर्ड भी तोड़ रही है। अब इसको मसलहत पसंदी का नाम दिया जाए या नजरिया जरूरत, लेकिन इलेक्शन एक्ट से लेकर आर्मी एक्ट और फिर कैबिनेट की सतह पर एहतसाब अदालतों की तंजीम नौ जैसे फैसले यकीनन हुकूमत के पास वक्त कम और चैलेंजेस ज्यादा नजर आते हैं। ऐसे में चंद सवाल मौजूदा हुकूमत के हवाले से जरूर उठते हैं। सवाल नंबर 1, निगरां हुकूमत की नामजदगी में ताखीर, फैसला सियासी हलकों में हो रहा है या फिर ताकतवर हलकों में? सवाल नंबर 2, इंतखाबात की तारीख का ऐलान और मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी क्या चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नाअहली से जुड़ी है? और सवाल नंबर 3, मकरूज मुल्क और रूबा जवाल मईशत, क्या हुक्मरानों की तरजीहात माशी से ज्यादा सियासी हो चुकी हैं? ये वो तमाम सवाल हैं जिनके जवाब हम आज के प्रोग्राम में जानने करेंगे। और प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद होगी, सीनियर तज्जियाकार हैं एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब। शहजाद साहब सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। सर, बहुत से इशूज हैं, लेकिन सबसे पहले एक जिसके ऊपर मैं आपकी राय चाहूंगी। सर, जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब की मुबैना तौर पर मुलाकातें हो रही हैं दुबई में, लेकिन अभी तक उसमें किसी निगरां सेटअप के हवाले से कोई नाम सामने नहीं आ सका या तय नहीं हो सका। सर, क्या वजह है इसकी कि किसी एक चीज, किसी एक नुक्ते, किसी एक शख्सियत के ऊपर अभी तक फैसला नहीं कर पाई हैं दो बड़ी जमातें? देखिए, मेरा ख्याल है कि एक जगह से फैसला नहीं होता पाकिस्तान में। 3-4 ऐसे मकाम हैं, ऐसी जगह हैं जहां पर के इनपुट ली जाती है और जाहिर है कि जब भी किसी शख्सियत का नाम आएगा तो उसके ऊपर एक रोल जो है वो ISI, IB वगैरह का भी होता है। उनका एक पूरा प्रोफाइल किसी का देखा जाएगा। पहली बात तो ये होगी। दूसरा, नवाज शरीफ साहब की अपनी मर्जी हो सकती है कि किस तरीके का शख्स होना चाहिए, कौन होना चाहिए। इसाक डार साहब का नाम हमने सुना, कुछ उसके अंदाजा होता है कि ये नाम कहाँ से आया और किस तरीके से आया। फिर उसके बाद हम ये भी सुनते हैं कि शायद कोई टेक्नोक्रेटिक किस्म का कोई मईशत दान लगा दिया जाए या वो कुछ अरसे के लिए, अगर वो चीज़ आती है तो उसका जो एक प्रेफरेंस है वो भी समझ आती है कि कहाँ से आ रही है। उसके अंदर उनका रोल हमारी मुक़्तदरा जो है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, बेशक हमारे कौमी मामलात में रहा है भी और शायद आइंदा भी रहेगा। अब उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो उनकी अपनी एक ख्वाहिश हो सकती है। फिर उसके बाद वो गठजोड़ है जो कि यहाँ पर लोकली होता है, जिसमें मुख्तलिफ आवाज़ें हैं, जिसमें जरदारी साहब का जिक्र किया आपने, फिर शहबाज शरीफ साहब खुद अपनी एक सोच लेके चल रहे हैं। गो कि वो PMLN के मेंबर भी हैं, प्रेसिडेंट PMLN है, लेकिन एक बड़े भाई के छोटे भाई भी हैं, इसलिए उनको भी बहुत सारी चीज़ों का ख्याल करना पड़ता है। तो मेरा 3-4 जगहों से जब ये चीज़ें आती हैं तो फिर इनको यकजा करना और किसी एक नाम पे, लेकिन ये इसमें कोई शक की बात नहीं है कि राजा रियाज साहब जो हैं उनके बस से, उनके पे स्केल से ये बहुत ऊपर की बात होगी। उनके बस की बात नहीं होगी। किताबी तौर पर तो शायद वो बेचारे अपने 3 नाम दे दें और हो सकता है उनको 3 नाम पकड़ा दिए जाएं कि आगे 3 और उन्हीं को आगे कर दें, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को, लीडर ऑफ द हाउस को आगे कर दें और शायद उन्हीं ने दिए हों या जिसने भी दिए होंगे। तो कहने का मतलब यह है कि नाम तो आएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन वो नाम और आम तौर पर ये होगा, उससे अंदाजा आपको होगा कि किस किस्म की गवर्नमेंट होगी, निगरान हुकूमत, और उसके बाद फिर ये कि वो किस तरफ का पलड़ा जो था वो भारी रहा
जब ये फैसला हुआ। अच्छा, लेकिन शहजाद साहब आप सर जो मुख्तलिफ हल्के रहे हैं, उनके बड़े करीब भी रहे हैं, सर क्या समझते हैं कि उनकी नज़र में जो एक डिबेट आजकल सियासी जमातों में चल रही है कि जी सियासी शख्सियत होनी चाहिए, तो सर आपको क्या लगता है कि उनको भी यही लगता है कि सियासी शख्सियत ज़्यादा बेहतर है, या फिर कोई टेक्नोक्रेटिक सेटअप या कोई ऐसा सेटअप जो कि मईशत को समझता हो वो ज़्यादा मौजू होना चाहिए? उनकी अपनी क्या राय है इस हवाले से? सना, मेरा ख्याल है कि हमें ऐसी शख्सियत चाहिए जो कि मुल्क के और जो हमारी कौम के मामलात हैं, क्योंकि 3 माह का अरसा काफ़ी अरसा होता है। अगर तो पहले 2 दिन पहले जिस आपने कहा कि असेंबली डिसॉल्व हो जाती है, तो फिर 3 माह में इलेक्शन होने चाहिए। तो 3 माह में जो कार्य सरकार है, इसको चलाना भी एक अहलियत रखता है। यानी किसी भी शख्स को खाम में उठा के हम इंटरिम प्राइम मिनिस्टर नहीं बना सकते। तो ऐसा आदमी जो कि तमाम सूझबूझ या किसी हद तक सूझबूझ रखता हो, पहली बात हो क्रेडिबल होना चाहिए, उसको उसकी कोई पहचान होनी चाहिए। तीसरी बात ये कि वो जो डिलीवर करे, यानी इलेक्शंस को किसी शक्ल में उस पर कोशिश हो कि वो उस पर कोई शायबा ना आए उसके किरदार के में, उसके ऊपर। ये 3 ज़रूरी चीज़ें हैं। लेकिन मेरी नज़र में जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि इलेक्शंस करवाए वक्त पे वो किसी का आला कार ना बन जाए, किसी को दवाम देने के लिए या अपने आप को दवाम देने के लिए किसी का अलाकार ना बन जाए। वो उस तरह ना हो जिस तरीके से पंजाब और केपी की गवर्नमेंट जो थी, जिनको कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए थे, वो अब तक निगरान हुकूमतों की शक्ल में अपना काम कर रही हैं, अपनी पोस्टिंग कर रही हैं, ट्रांसफर्स कर रही हैं, ये सब कुछ चल रहा है। तो अपने अहकाम जारी कर रही हैं, अपनी पॉलिसीज को भी किसी न किसी शक्ल में ला रही हैं। तो ये यहाँ पर आके कानून और आइन सब खामोश हो गया है, बेबस हो गया है इन चीज़ों के आगे। मेरा अपना ख्याल ये है कि जो हमारी मुक्तदरा है, जो एस्टैब्लिशमेंट है, वो ये चाहेगी और सोचेगी कि इस किस्म का एक जो मुश्किल वक्त है इस वक्त कौम के ऊपर, उसमें से एक मुश्किल तो कम की जाए कि कम से कम सियासी जो महाज है उस पर रिलेटिव स्टेबिलिटी आए। सियासी महाज में स्टेबिलिटी इलेक्शन के थ्रू ही आ सकती है। बिल्कुल माजरत, लेकिन आपकी बात काट रही हूँ सर, लेकिन जो अभी तक खबरें गैर मुसद्दका मिल रही हैं उसमें ये कि सियासी शख्सियात तो जाती हैं, दोनों बड़ी जमातें, और ऑब्वियसली उसमें एस्टेब्लिशमेंट का अलग एक रोल होगा। जब फाइनली पर्चा उनके पास जाएगा तो वहां पर भी इस पर डिबेट होगी। लेकिन सर वो ये सोच रही है कि ऐसी कौन सी सियासी शख्सियत ढूंढे अदर देन इसहाक डार साहब, जिसको मईशत की भी समझ हो, क्योंकि असल मसला इस वक्त मईशत का है सियासत से ज्यादा। तो ऐसे ऑप्शन तो बड़े लिमिटेड हैं इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज में। मईशत के लिए देखिए, मईशत तो 3 महीने में सुधरने वाली नहीं है। मईशत के लिए तो कम से कम 5 से 7 साल का अरसा चाहिए, मे बी 10 years इवन। अगर हम आज बेसिक उसके जो रिस्ट्रक्चरिंग है वो शुरू करें, उसके जो उसको हमने इस्लाहात करनी है मईशत में, उनका काम शुरू करें, तो इसका असर जाके 5, 6, 7 साल के बाद आएगा। ये 3 माह में होने वाला काम नहीं है। 3 माह में सिर्फ इतना ही काम है जो कि आज आपने या जो कल लेजिस्लेशन हुई है या आज हुई है गालिबन, जिसकी वजह से आपने कुछ दायरा कार बढ़ा दिया अपनी निगरान हुकूमतों का, और ये कह दिया कि जो काम ऑलरेडी चल रहे हैं उनके अंदर अगर आपको कहीं ना कहीं पे किसी हुकूमत के साथ, किसी एंटिटी के साथ को मुआहदा करना पड़ता है, तो आपका रोल हमने बढ़ा दिया, आप वो कर पाएं, ताकि मईशत जिस दिगर पे चल निकली है या जिस तरह से जिस रास्ते पे चलाई जा रही है उस तरीके से उसमें कोई किसी किस्म का खलल ना आए। तो ये तो वो समझ आती है। लेकिन क्या मईशत उसके चलने से, करने से, यानी 2-3 काम तो ऐसे होंगे जो इस हुकूमत को अगले 3 माह में करने पड़ेंगे। वर्ल्ड बैंक के साथ एक मुआहदा गालिबन जो आ रहा है। अच्छा, उसके बाद कुछ हमारा प्राइवेटाइजेशन का अमल है जो कि करना है, एयरपोर्ट्स का रोल देना है। तीसरा कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंट्स हैं जो कि मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज या रिफाइनरी के बारे में है। तो ये अगर इतने 3-4 बड़े बड़े काम हैं जो कि हमारी इन्वेस्टमेंट आ रही है, जो बाकी मामलात होने हैं, और अभी आपको पता है कि एक हमारा काम है जो कि इनका नेचुरल रिसोर्सेज का बलूचिस्तान के सिलसिले से, उसमें भी कुछ इन्वेस्टमेंट का तो कोशिश है कि शायद हो जाए। तो ये 3 माह रुक नहीं सकता काम, तो ये हो जाना चाहिए ताकि जो भी हुकूमत आए वो दे शुड हिट द टर्फ रनिंग और उनको आसानी रहे। तो मेरा ख्याल है कि उस लिहाज तक तो ठीक है। तो मईशत का इतना ही काम है, ये काम होना चाहिए। कोई ना कोई मिनिस्टर फॉर फाइनेंस होगा, लेकिन प्राइम मिनिस्टर का, ये जो प्राइम मिनिस्टर अभी हैं, ये भी कोई मईशतदान नहीं है, ये भी मईशतदान है। अगर ये एक रेगुलर हुकूमत का प्राइम मिनिस्टर मईशतदान नहीं होता तो इंटरिम का नहीं हो सकता। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। अच्छा सर, लेकिन जिस तरीके से डेट के ऊपर इन्होंने बड़ा वेग सिचुएशन रखी हुई है कि जी 12 तारीख को असेंबलियां वैसे अपनी मुद्दत खत्म करेंगी, हम 9 को भी जा सकते हैं, 8 को भी जा सकते हैं, फिर मतलब हर चीज में एक कंफ्यूजन कौम के सामने है। सर ऐसा तो नहीं है कि नाम डिसाइड हो चुका हो, तय हो चुका हो, बिल्कुल लास्ट मोमेंट के ऊपर नाम तो डिसाइड नहीं होते, तो आपको नहीं लगता कि शायद नाम पहले ही किसी एक कंसेंसस पे पहुंच गए लेकिन उसको अनाउंस नहीं किया जा रहा मसलहतन?
میرا خیال ہے کہ جب یہ فیصلہ ہوگا کہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو رہی ہیں تو اس وقت پھر انٹرم پرائم منسٹر کا بھی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی. دیکھیے اصل میں تو جو پرائم منسٹر آف اس وقت ہوتا ہے وہ اس وقت تک رہتا ہے جب تک کہ انٹرم پرائم منسٹر اپنی جگہ پہ آ نہیں جاتا. تو یہ تو قانون یا آئین کا حصہ ہے, تو وہ اپنی پوزیشن اس وقت خالی کرے گا. تو پرائم منسٹر بھلے اسمبلی ڈیزالو ہو جائے, کیبنٹ ختم ہو جائے, لیکن وہ پرائم منسٹر کی شکل میں موجود رہیں گے جب تک کہ آپ یا فار دیٹ میٹر دا اسپیکر آف دا اسمبلی ول ٹیک اوور ایز اے پرائم منسٹر. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپشنز تو آئین نے دی ہوئی ہیں آپ کو, اس لیے میرا نہیں خیال کہ اس کے اندر کوئی ایسا کوئی اس میں ٹیکٹک ہے کہ اس کو اس وقت تک روکا جائے. اچھی بات ہے کہ اگر اس وقت اناؤنس ہو جب اسمبلی ڈیزالو ہو رہی ہے, تاکہ آج کا جو پرائم منسٹر ہے اس کا جو پوزیشن ہے اس کو کسی طریقے سے کم نہ کیا جائے, اور یہ نہ لوگ اس طرف نہ بھاگ پڑیں جو کہ اگلا آنے والا. اور یہ بھی ممکن ہے کہ آج ہی کی کیبنٹ میں سے کوئی انٹرم پرائم منسٹر ہو جائے. تو اگر ایسی بات ہو تو پھر آج کا جو کیبنٹ ممبر ہے وہ پرائم منسٹر سے بھی بڑا ہو جائے گا. بالکل صحیح. اچھا سر, یہ جو گورنمنٹ ہے اس وقت بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ یہ بالکل اپنے آخری حصے میں اپنے رخصتی کے وہ منصوبوں پر منصوبے جو ہیں وہ اناؤنس کر رہی ہے. اچھا, اس میں بھی یہ انڈرسٹینڈنگ تو خیر موجود ہے کہ یہ ایک پورے پروجیکٹ کے تھرو یہ منصوبے اس کی امبریلا کے نیچے اناؤنس کیے جا رہے ہیں, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اس میں بڑی اجلت کے ساتھ کام لیا جا رہا ہے؟ اور جس طریقے سے پی ٹی آئی کے کچھ لوگ یا سابقہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ جی ہمارے نام کے اوپر اپنی تختیاں لگا رہے ہیں, تو یہ جاتے جاتے ان منصوبوں کا اجرا کرنا, ان کا کوئی فالو اپ کون کرے گا, مکمل ان کو کون کرے گا, یہ آخر اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے اس گورنمنٹ کو؟ دیکھیے دو طرح کی چیزیں نا, ایک تو ان کا ذکر کیا میں نے آپ کو 2-3 چیزوں کا جو کہ فارن انویسٹمنٹ سے متعلق ہے, بالکل جو مستقبل میں 3-4 چیزوں کا ذکر کیا آپ سے. ایک تو وہ ہے جو کہ قومی سطح پہ معاملات ہیں, دوسرا وہ ہے جو کہ حلقوں کے اندر کچھ کام ہونے ہیں. جس طریقے سے آپ ڈیولپمنٹ فنڈز دیتے ہیں اپنے کچھ ممبران کو جو کہ آج بھی ایم پی ایز ایم این ایز ہیں, ان کو دینے ہیں. تو مقصد اس کا کیا ہوتا ہے؟ ہر وقت ایسا ہوتا ہے, ہر 3-4 سال 5 سال بعد الیکشن سے پہلے یہ کام کیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ ان کو کسی نہ کسی حد تک اپیز کرتے ہیں ان کے, وہ پھر جا کے اپنے حلقوں میں بتا سکتے ہیں کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں, کچھ وہ رکھ لیتے ہیں, کچھ وہ لگا دیتے ہیں, کچھ کام کر دیتے ہیں. تو یہ الیکشن کا ایک طریقہ ہے, الیکشن میں کچھ اپنی لائلٹیز گین کرنے کا حکومتوں کی طرف سے بھی, اور پھر ان حلقوں کو نوازنا بھی, ان ممبران کو نوازنا بھی جو کہ اپنے حلقوں میں کچھ کام کر کے تو اپنی جو پوزیشن ہے اس کو مستحکم کر سکتے ہیں. یہ ہوتا رہا ہے, ہونا نہیں چاہیے. ہوتا یوں ہے کہ جب آپ اتنے پیسے خرچ کر دیتے ہیں ایک حکومت کے آنے سے پہلے, تو پھر وہی کچھ ہو جاتا ہے جو کہ ہر حکومت جب آتی ہے تو کہتی ہے خزانہ مجھے خالی ملا, کیونکہ اور تو اس لیے مجھے سب سے پہلے اس کو کچھ کرنا ہے. پھر وہ اور ادھار پہ ادھار اور قرض پہ قرض لیتی ہے. تو ہم قرض کے بوجھ تلے جب دبتے ہیں تو انہی وجوہات کی وجہ سے دبتے ہیں. بالکل. اچھا سر, آخری سوال وہ یہ کہ اب جس طریقے سے گورنمنٹ جا رہی ہے, بہت سے لوگوں کو یہ لگتا ہے اور کہ جو اس وقت کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان میں سے کوئی بھی ہمیں اس طرح الیکشن کے فیز میں نظر نہیں آتی ہے, نہ موڈ میں آ سکی ہے, نہ وہ الیکشن کیمپین ہمیں نظر آ رہی ہے. اب وجہ تو یہ کہ ٹوٹل 3 ماہ کا وقت رہ گیا ہے, اگر تو 3 ماہ بعد الیکشن ہونے, یا پھر یہ سمجھا جائے کہ یہ 3 ماہ سے آگے معاملہ جائے گا. دوسرا سر, کیا نواز شریف صاحب کی واپسی اس وقت تک وقوع پذیر ہو نہیں سکتی جب تک کہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس نہ ہو, یا جب تک 16 ستمبر کا دن نہ گزر جائے؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب تو کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے یا ان کی جو بھی سوچ ہے, میرا نہیں خیال ہمیں اس پہ وقت زیادہ لگانا چاہیے. ان کے اپنے معاملات ہیں, آئیں یہاں پر, اگر فیس کرنا ہے قانون کو فیس کریں, اگر قانون کو مینوپولیٹ کر کے وہ اپنی خلاصی کر سکتے ہیں تو وہ بھی کر لیں گے. جو بھی طریقہ استعمال کیا جائے وہ ان کا اپنا فیصلہ ہے. اور وہ آتے ہیں, کب تک رہتے ہیں, الیکشن جیتیں گے تو پھر ایک فیکٹر بنے گا. الیکشن تو بھی وہ لڑنے ہیں, پھر ہونے ہیں, پھر وغیرہ وغیرہ. لیکن جو ہمارا بڑا سوال ہونا چاہیے اس وقت ہمارے بحث کے اندر وہ یہ ہے کہ الیکشن کتنے ضروری ہیں. الیکشن اس لیے اتنے ضروری ہیں کہ ہمارے اوپر اس وقت قومی سطح پہ, یعنی چاہے وہ مقتدرہ ہو, فوج ہو, چاہے وہ الیکشن اسٹیبلشمنٹ ہے, چاہے ہم سب شہری ہیں, ایک بہت بڑا معیشت کا اور ایک معاشرتی بحران کا, معاشی بحران تو ایک اپنی جگہ پہ ہے, معاشرتی بحران یعنی لوگ اس وقت سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کس راستے پہ جائیں گے, ہماری قومی مستقبل کیا ہے, ہماری امید جسے بندی ہوتی ہے وہ چیز ہونی چاہیے, بلکہ کہاں ہے وہ چیز, ہم اس کو تلاش کر رہے ہیں. اور تیسرا اس کی وجہ یہ ہے کہ سیاسی طور پر کوئی بھی اس وقت پوزیشن ہماری مستحکم نہیں ہے. ایک انسٹیبلٹی, ایک جسے کہتے ہیں کہ بیچ میں ہم لٹکے ہوئے ہیں اس تمام چیزوں کے. تو اس میں سے سب سے آسان جو معاشرتی بحران ہے, معاشرتی یعنی معاشرے کے اندر جو بکھراؤ ہے, وہ تب سنبھلے گا اگر معیشت سنبھلے گی. معیشت غالباً اس وقت سنبھلے گی جب ایک گورنمنٹ کو 5 سال کا وقت ملے گا اور وہ جلدی سے جلدی
यानी जो पॉलिटिकल इस्तेहकाम है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वो आएगी। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया। तो शहजाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, तज्जियाकार भी हैं, और इसके अलावा जो कौमी सियासी उमूर हैं उनमें क्या क्या चेंजेस हो रही है, बड़ा मुफस्सल इन्होंने तबसरा किया, तज्जिया किया। एक मुख्तसर वक्फा, जहां इस वक्त की मौजूदा हुकूमत उजलत के साथ कानून साजी कर रही है, वहीं आने वाले हफ्ते, आने वाले महीनों में इस कानून साजी के असरात हमें पड़ते हुए नजर आएंगे, न सिर्फ इंतखाबात के ऊपर बल्कि एहतसाबी अमल के भी ऊपर। किस हद तक असरअंदाज हो सकेगी ये लेजिस्लेशन, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। इलेक्शन एक्ट के हवाले से तरमीम तो कर दी गई, लेकिन इत्तेहादियों को और अपोजिशन के लोगों को कुछ ले दे करके मामला तय किया गया है। आर्टिकल 230 के हवाले से अमेंडमेंट के ऊपर सवालात ज़रूर उठ रहे हैं, लेकिन कल कुछ इख्तियारात को महदूद करने की हुकूमत की तरफ से कोशिश की गई है। इसी पूरे मामले पर बात करते हैं। सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार नज़ीर लगारी साहब मौजूद हैं। लगारी साहब, सर बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। सर सिर्फ आपसे इतना जानना चाहेंगे कि इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की गई हैं, सर एक तो अपोजिशन को और इत्तेहादी जमातों को आया इस पर एतमाद में लिया नहीं गया, या फिर सर अगर लिया गया तो आखिरी लम्हे के ऊपर जो लेन देन हुई है, क्या ये दुरुस्त अमल था पार्लियामेंट की तरफ से? मेरे ख्याल में एक बहुत बुरे हालात से हम गुजर रहे हैं। पाकिस्तान एक तकलीफ दे संगीन मामलात से, संगीन हालात से गुजर रहा है। इस दौरान में अगर कुछ चीज़ें हम महंगी से हो रही हैं, होने की कोशिश की जा रही है, कोई एक पे जान पर आने की कोशिश हो रही है, और तो हमें इसको और मौका देना चाहिए कि चीज़ें और बेहतर हो। अगर बेहतरी की तरफ जा रही हैं, अगर ये सिर्फ हुक्मरानी के लिए कर रहे हैं, अगर सिर्फ अपने लिए कर रहे हैं, अपनी ज़ात के लिए कर रहे हैं, अपनी पार्टी के लिए कर रहे हैं, तो जाहिर है ये सामने आ जाएगा और लोग इसको नहीं माफ़ करेंगे, किसी सूरत में नहीं माफ़ करेंगे। असल बात यह है कि क्या ये मुल्क को ऐसी हालत में लेकर जा रहे हैं जहाँ गवर्नेंस बिल्कुल ऐसा है कि गवर्नेंस हो ही ना सके। अगर इस तरफ ले जा रहे हैं तो फिर ये सारे नताइज सब भुगतेंगे। अगर गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए कोई चीज़ कर रहे हैं तो फिर हम उससे खैर की तवक्को रखनी चाहिए। लेकिन सर ये जो निगरान सेटअप पे डिबेट हो रही है कि इस अमेंडमेंट से शायद हुकूमत की ये नियत है कि निगरान सेटअप 90 रोज से ज्यादा रुके, सर इस बयानी में कोई सदाकत लगती है आपको कि असल में गवर्नमेंट का मकसद पीछे ये है? मेरा ख्याल है कि तकरीबन तमाम फरीक जो हैं इस बात पर अपने आप को वाजे कर चुके हैं। जितने भी हैं, मैं नहीं समझता हूँ कि आगे ये गवर्नमेंट रह सकेगी अगर इस तरह रह जाते हैं। अगर ये सूरत हाल पेश आती है तो फिर इनको हुकूमत को अलग होना पड़ेगा, पीपल्स पार्टी को अलग होना पड़ेगा, मौलाना फजलुर रहमान को अलग होना पड़ेगा, नेशनल पार्टी को अलग होना पड़ेगा, और ये गवर्नमेंट टूट जाएगी। इस तरह की सूरत हाल जल्द सामने आ जाएगी अगर ये इस तरह होता है, और फिर ये तो इत्तेहाद रहना ही नहीं है, और फिर मेरे ख्याल में उसका रुख मुड़ जाएगा। वो इसके जो अबूरी हुकूमत होगी, जो निगरान हुकूमत होगी, उसके खिलाफ मुड़ जाएगा। उसको ये हक नहीं होगा, वो किसी भी तरीके से अपनी मुद्दत में इजाफा नहीं कर सकेगी। ये हुकूमत हवाले करेंगे उनके कि जनाब आप इलेक्शन करवाएं। अगर इलेक्शन करवाने के अलावा किसी और मकसद से आते हैं तो इनको बर्दाश्त नहीं किया जाए। बिल्कुल ठीक। लेकिन सर ये 90 रोज के बाद आपको लगता है कि इंतखाबात का माहौल बन रहा है और 90 रोज बाद हम इंतखाबात देख सकेंगे जब ये हुकूमत तहलील होती है? क्योंकि कोशिश तो इनकी ये है कि 12 अगस्त से पहले हुकूमत तहलील कर दी जाए। मेरा ख्याल ये है कि हम जिस तरह मैंने अर्ज किया है कि हम बहुत खराब और बहुत बुरे हालात से गुजर रहे हैं, और कौमें ऐसी ही हालात से उभरती हैं और ऐसे बदतर हालात से उभर कर फिर अपनी एक नई जिंदगी शुरू करते हैं। हम पिछले मुसलसल बहरानों से हैं, अब ये संगीन बहरान में हमें इससे आगे निकलना है, और बेहतर होगा कि ये कौम को सीधे राह पर ले चलें और इलेक्शन के अलावा किसी और चक्कर में न पड़ें। अगर किसी और चक्कर में पड़े तो सियासी फरीकैन के हाथ में वैसे ही कुछ नहीं रहेगा, और गैर सियासी अराकीन, गैर सियासी इदारे या अफराद या गिरोह ये चाहेंगे कि वो इस सारी सूरत हाल को मैनिपुलेट कर लें। तो मेरे ख्याल में उसने रखा कुछ नहीं है इनके लिए, किसी के लिए भी कुछ नहीं रखा है सवाए इसके कि वो मुल्क को एक बेहतर हालात की तरफ ले जाएं और इलेक्शन कराएं और इक़्तिदार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को दे दें। सर आखिरी बस 2 सवाल। सर एक तो ये कि क्या आपको लगता है कि ये जो जरदारी साहब और मियाँ साहब की मीटिंग्स हुई हैं मुबैना तौर पर दुबई में, जिसकी तस्दीक नहीं की गई है वहाँ से, उसमें वजह क्या है कि किसी एक शख्सियत के ऊपर इत्तेफाक क्यों नहीं हो सका? आया वो सियासी शख्सियत हो या मईशत की समझ बूझ भी उसमें हो, ऐसी कोई शख्सियत मिल नहीं रही, या एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से मदद का इंतजार किया जा रहा है? अच्छा चले, हम एक फिलर छोड़ देते हैं ना। मैं आपके सामने कहता हूँ ये एक बात हुई थी इसाक डार की, और मेरा ख्याल है, चले हम दूसरा ख्याल पेश करते हैं। जरदारी साहब ने कहा होगा जी यूसुफ रज़ा गिलानी को हम पेश करते हैं निगरान वज़ीर आज़म के तौर पर। हम एक फिलर छोड़ देते हैं, फिर इस पर बात करेंगे कि जनाब क्या यूसुफ रज़ा गिलानी निगरान वज़ीर आज़म हो सकते हैं? ज़ाहिर वो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे,
وہ تو اس शर्त पर होंगे कि इलेक्शन लड़ें, तो वो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। वो हो सकता है कि उनको सेनेट की सीट भी कुर्बान करनी पड़े। क्या इस मकसद के लिए कबूल किया जाएगा? अगर ये जरदारी साहब की तरफ से ये तजवीज़ आती है कि यूसुफ रज़ा गिलानी को, और यूसुफ रज़ा गिलानी भी 90 दिन से आगे नहीं जाएंगे, अगर उनको वज़ीर आज़म के तौर पर फ्लोट किया जाता है या उनको लाया जाता है, तो एक तजवीज़ ये भी हो सकती है, जो शायद हो सकता है, मैं नहीं कह रहा हूँ, मुझे मेरी इत्तला नहीं है, मेरी खबर नहीं है, लेकिन मेरा अंदाजा है कि ऐसा भी तो हो सकता है। बिल्कुल। अच्छा सर, आखिरी सवाल सर, तोशा खाना के हवाले से ये कहा गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट अगले हफ्ते से रोजाना की बुनियाद पर समाअत करेगा और तमाम दरखास्तों को इकट्ठा भी कर दिया गया है। लेकिन सर, जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ये कहती है कि जी ऑडिट हुकाम को तोशा खाना का रिकॉर्ड फराम किया जाए, तो वो तो सर फराम ही नहीं किया जाता काबीना डिवीजन की तरफ से। तो आखिर वजह क्या है कि सबूत भी नहीं दिए जा रहे और फिर ये भी कहा जा रहा है कि एहतसाब भी हो एक जमात का? नहीं, मेरा ख्याल है कि ये चीजें और ज्यादा वाज़ेह होंगी। जब अदालती हुक्म होगा तो चीजें सामने आएंगी और रिकॉर्ड भी सामने आएगा। रिकॉर्ड अपलोड भी कर दिया गया था, लेकिन सवाल क्या है कि इल्तगासा क्या कहता है और सफाई वाले क्या कहते हैं। हम और चक्करों में नहीं पड़ते हैं, हम कहते हैं जो बिल्कुल सामने का मामला है उस पर इल्तगासी के पॉइंट ऑफ व्यू आना चाहिए और सफाई का पॉइंट ऑफ व्यू आना चाहिए। क्या ये ऐसा नहीं है कि महंगी चीजें सस्ते भाव लगाकर, सस्ती कीमतें लगाकर उनको और सस्ती कीमत में खरीदा गया? अगर ये सच है तो, और किसी ने भी किया हो, तो बाद में उनको भी देखा जाएगा। अगर ये सच है तो फिर इसका हिसाब होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया नज़ीर लगारी साहब हमें वक्त देने के लिए। सर वक्फा, उसके बाद जहां सियासत में ये हलचल मौजूद है, वहीं दिफाई उमूर के ऊपर हमें लगता यह है कि पॉलिसी अभी तक उस हद तक तवज्जो तलब नहीं हो सकी है जितनी होनी चाहिए। भारतीय वज़ीर दिफा की तरफ से बड़ा अजीब व गरीब और इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट इसलिए है क्योंकि हमें उसकी तरफ से काउंटर आर्ग्यूमेंट देने की ज़रूरत है, और वो स्टेटमेंट यह है कि अगर हमें उकसाया गया तो भारतीय फ़ौज जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस करके पाकिस्तान में दाखिल हो जाएगी। दफ्तर ख़ारजा ने इसका रिएक्शन तो दिया है, लेकिन मेरा ख्याल यह है कि मुँह तोड़ रिएक्शन की बड़ी ज़रूरत है, और इस पर पाकिस्तान का दफ्तर ख़ारजा किस हद तक हमें फ़ाल नज़र आता है, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। सियासी सतह के ऊपर एक से दूसरी जमात अपने ऊपर बयानबाजी और इस हवाले से किए जाने वाले इल्ज़ामात का जवाब तो देती है, लेकिन पड़ोसी ममालिक क्या कुछ पाकिस्तान के बारे में बोलते हैं, मेरा ख्याल है इससे सरफ नज़र किया जाता है। और इसकी वजह यह है कि हमारी तरजीह पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत और एक दूसरे से होने वाली रस्साकशी को ज़्यादा फोकस करना है, लेकिन बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर पाकिस्तान का क्या मजाक उड़ाया जाता है, शायद इसलिए और इस हवाले से कोई बेहतर और मौसर पॉलिसी मौजूद नहीं है। दफ्तर ख़ारजा अपनी डोमेन में काम तो कर रहा है, लेकिन किस हद तक इफेक्टिव है और उसकी आवाज कहां तक सुनाई देती है, ये भी सोचने की जरूरत है। आज हमने देखा कि भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह साहब की तरफ से एक स्टेटमेंट आया और उन्होंने कहा कि जी अगर हमें उकसाया गया, यानी कि पाकिस्तान की तरफ से अगर उनको उकसाया जाता है तो फिर भारतीय फौज लाइन ऑफ कंट्रोल को पार कर सकती है। इस मौके पर दफ्तर ख़ारजा ने इसका रिस्पॉन्स तो दिया है और उन्होंने ये कहा है कि ये बयान जो है वो इलाकाई अमन के लिए खतरा है और दिफा की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। लेकिन क्या वाकई हम उस लेवल का, उस टक्कर का बयान देते हैं कि भारत का मुंह बंद करवाया जा सके, या हमें अपनी पॉलिसी को मजीद सख्त और मुंह तोड़ करने की जरूरत है? इस पे बात करते हैं इस सेगमेंट में प्रोग्राम के, और जो मेरे साथ गेस्ट मौजूद हैं तारुफ करवाना चाहूंगी। सीनियर एंकर पर्सन भी हैं, सीनियर तजियाकार भी हैं, अहमद कुरैशी साहब। सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। पहले तो अहमद साहब ये फरमाइएगा सर कि ये स्टेटमेंट हमने आज भी देखा, जनवरी में भी भारतीय वजीर खारजा जयशंकर साहब ने कहा था कि जी पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी का मरकज है। हर दूसरे दिन, हर दूसरे महीने कोई ऐसा स्टेटमेंट आता है और हम उसके जवाब में कुछ कह नहीं पाते हैं। तो सर क्या कहेंगे कि वजह क्या है, हमारी पॉलिसी रिस्पॉन्सिव क्यों नहीं है इतनी? बिल्कुल सना, मेरे नहीं ख्याल कि हम जवाब नहीं दे सक रहे, और मेरा तो ये ख्याल है कि हम अब बराबर के जवाब दे रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। आपने जनवरी की बात की, जयशंकर की, आपको याद होगा उस वजीर खारजा ने जो है मुंह तोड़ जवाब दिया था और इंटरनेशनली दिया, यूएन में भी बैठ के दिया, इंडिया में भी दिया। तो मेरा नहीं ख्याल कि हम कोई कमजोर जवाब दे रहे हैं, बल्कि आज जो दफ्तर खारजा ने जवाब दिया है भारतीय वजीर दिफा को, इस स्टेटमेंट, हमारी जो स्टेटमेंट है, मैं आपको हकीकत में बताऊं सना, एज अ पाकिस्तानी, यानी नॉट एज अ जर्नलिस्ट या हम जो स्टडी कर रहे हैं कि क्या हो रहा है हमारे खत्ते में, इवन एज अ पाकिस्तानी सिटीजन, मेरा जाती ख्याल था जब मैंने पढ़ा वो बयान जो वज़ारत ख़ारजा ने हमारी निकाला, तो मेरा ख्याल था कि हमने एक बड़े मुल्क को, भारत एक बड़ा मुल्क है, इसमें कोई शक नहीं है, हमने एक बड़े मुल्क को बहुत छोटा करके दिखा दिया है दुनिया के सामने। और ये जो स्टेटमेंट भारतीय वजीर दिफा ने दी है, ये वाकई किसी भी इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कहीं पे भी आप किसी से भी पूछेंगे, वो आपको यही बताएंगे कि इस
طرح کی اسٹیٹمنٹ جو ہے یہ بڑی ایکسٹریمسٹ نوعیت کی اسٹیٹمنٹ ہے، اور ہماری وزارت خارجہ نے ایک بہت بڑے ملک کو آج بہت چھوٹا دکھایا. ان کو یہ بھی دکھایا کہ آپ پاپولسٹ ہیں، ان کو یہ بھی دکھایا کہ آپ اپنی اندرونی سیاست کے لیے جو ہے علاقے کے امن اور سلامتی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. اور کتنی سنگین بات ہے کہ آپ ایک پڑوسی ایک دوسرے ملک کی انویژن، وہ بھی 2 نیوکلیئر کنٹریز. تو ہماری وزارت خارجہ نے جو آج بیان دیا ہے، میرے خیال میں ہمیں بڑا ایک میجرڈ، محتاط لیکن پاورفل جواب دینا چاہیے تھا. اور یہ تمام عنصر جو ہیں، تمام ایلیمنٹس جو ہیں وہ موجود تھے ہماری وزارت خارجہ. ہماری وزارت خارجہ کے بیان میں یہ بھی بہت واضح طور پہ کہہ دیا کہ جو آپ کریں گے انڈیا، یہ ذہن میں رکھیں ہم برابر کا جواب بھی دیں گے اور جواب دینے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. نہیں، یہ حصہ بالکل درست تھا. معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، حصہ بالکل درست تھا کہ ہم صلاحیت رکھتے ہیں سر. لیکن میرا واپس ایک چھوٹا سوال اس میں یہ بھی ہے کہ سر کیا وجہ ہے کہ ہر کچھ مہینے کے بعد وہاں سے اس قسم کے سٹیٹمنٹس آتے ہیں؟ انٹرنیشنلی پروپیگنڈا کرنے میں بھارت بہت ماسٹر ہے، لیکن ہم اس کو کاؤنٹر ضرور کرتے ہیں، لیکن ہم پرو ایکٹیو کیوں نہیں ہو پاتے؟ ایسے سٹیٹمنٹس آبویسلی پاکستان کی طرف سے نہیں آتے. اگر کوئی بات کہیں بھی جاتی ہے تو اس میں وہاں پر پورا واویلا مچ جاتا ہے. سر اس کے لیے پالیسی کیا ہونی چاہیے آپ کے خیال میں؟ صرف سٹیٹمنٹ کا جواب دے دینا کافی ہے؟ ہم پرو ایکٹیولی کس طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں ان ریلیشن ٹو انڈیا؟ بالکل، یہ بات تو آپ کی صحیح ہے. دیکھیں میں اس کو کتنا بھی اگنور کرنا چاہوں میں نہیں کر سکتا. یہ آپ جو بات کر رہی ہیں ثنا، فیکٹ یہ ہے کہ اس میں کوئی ہم کمزور ملک ہے نہیں، لیکن ہم نے اپنے آپ کو بہت کمزور کر دیا ہے. ہم خاموش ہونا پریفر کرتے ہیں. معذرت آپ کی بات پھر کاٹ رہی ہوں، لیکن ہم پرو ایکٹیولی کیوں نہیں کرتے اس میں ایکٹ؟ کیونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں. ہم مصروف ہیں ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کرنے میں، پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے میں، ایک دوسرے کی حکومتیں گرانے میں. ہم یہ اس طرح کی جو چیزیں جو ہم نے پچھلے 7-8 سال میں پاکستان میں ہوتی دیکھی ہیں، اس سے ہم کمزور ہوئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ جو 1 سال کے اندر ہوا ہے ہمارے ملک کے اندر پچھلے سال اپریل اور مئی سے، اس سے ہم بہت کمزور ہوئے ہیں انٹرنلی. اور اس سے غلط آئیڈیاز دوسروں نے لیے ہیں ہمارے بارے میں. آپ کے خیال میں یہ جو 9 مئی کو جیسے مثلاً ہوا تھا، اس سے آپ کو پتہ ہے کہ کتنا جو ہمارا دشمن ہے وہ تو خوش ہوا ہی ہوگا، لیکن جو ہمارے دوست ہیں وہ بھی پریشان ہوئے کہ اتنا بڑا طاقتور ملک پاکستان جو ہے وہ اندر سے اس طرح کمزور کیوں ہو رہا ہے اور یہ چیز کیوں ہو رہی ہے. تو ہم نے اپنے آپ کو بہت زیادہ کمزور کیا ہے. میں بھی ظاہر ہے اس تفصیل میں نہیں جا رہا 9 مئی کون صحیح کون غلط اور کیا، لیکن ہم اوور آل پاکستانی جو ہیں ہم نے غلط میسج انڈیا کو بھی دیا ہے کہ ہم اتنے مصروف ہیں اندر ایک دوسرے کے خلاف کہ وہ اس وقت محسوس کرتے ہیں کہ شاید ہم اتنے کمزور ہیں کہ وزیر دفاع ان کا پاکستان کے خلاف، جو کہ ایک بہت بڑا ملک ہے، ہم کوئی چھوٹے ملک، انڈیا کے سامنے ہم چھوٹے ہیں ٹھیک ہے، لیکن ہم ایکچولی دنیا میں بہت بڑا ملک ہے، 6واں بڑا ملک ہے، فوج کے حساب سے، پاپولیشن کے حساب سے، نیوکلیئر پاور ہے، اکانومی کے حساب سے بھی ہم کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے، بہت بڑی مارکیٹ ہے. لیکن ہم انفارچونیٹلی ہم یہ آئیڈیاز دے رہے ہیں انڈیا کو. یہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ آج جب وزیر دفاع بھارت کا کھڑے ہو کے اس طرح کی کھلی دھمکی دیتا ہے پاکستان کو، وہ بھی کوئی دور کھڑے ہو کے نہیں، ہمارے بارڈر کے بہت نزدیک کھڑے ہو کے دھمکی دیتا ہے، تو وہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ شاید پاکستان اس وقت کمزور ہے. اور ہم نے یہ احساس اپنے دشمنوں کو بھی دلایا ہے، ہم نے یہ احساس اپنے دوستوں کو بھی دلایا ہے کہ ہم واقعی بہت کمزور ہیں، ہم مصروف ہیں، ہم اندرونی انٹرنل پالیٹکس میں. بالکل. اچھا احمد صاحب، سر آج شہباز شریف صاحب نے ایک تقریب میں یہ بات کی ہے اور میرا خیال ہے بڑی امپورٹنٹ ہے، اس پہ شاید ہمیں بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، دفاعی اداروں کو بھی اور سیکیورٹی کے حوالے سے بھی، کہ سر انہوں نے کہا کہ جو بیرونی دشمن ہے وہ بلوچستان کی ترقی اور سیاسی استحکام دونوں نہیں چاہتا. سر ہمارے پاس ملٹیپل پروفز موجود ہیں کہ کس طریقے سے انڈیا اس میں انٹرفیئر کر رہا ہے، دیگر پڑوسی ممالک اس میں کسی حد تک انٹرفیئر کر رہے ہیں، بلوچستان کو ڈی اسٹیبل کرنا چاہتے ہیں، وہاں پر موجود گروپس کو جو ہے وہ ورغلاتے ہیں پاکستان اور اسٹیٹ کے خلاف بظاہر. لیکن سر ہمیں پتہ بھی ہے، روٹ کاز بھی، ثبوت بھی ہم انٹرنیشنلی فراہم کرتے ہیں، لیکن اس پہ ریاکشن اس طریقے سے نہیں آتا. کیا وجہ ہے کہ کلبھوشن سے لے کے دیگر لوگوں تک ثبوتوں کے ساتھ ہم جاتے ہیں لیکن اس کیس کو ہم بلڈ اپ نہیں کر پاتے؟ ہم بلوچستان کی جان کیوں نہیں چھڑا پاتے ان انٹرفیئرنس سے جو کہ ان ممالک کی طرف سے کی جا رہی ہے؟ آپ کے خیال میں لیپس کہاں پر ہے؟ جی ثنا، معذرت کے ساتھ ہماری ریاست جو ہے وہ ایک سیاسی جماعت کا جو پروپیگنڈا تھا اداروں کو ڈیوائیڈ کرنے کا، اس کا مقابلہ کرنے میں قاصر رہی. یہ ہماری ایک میڈیا
فریمنگ اور میڈیا مینجمنٹ میں کمزوری ہے ریاست کی ہماری، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پچھلے 5 سالوں کے اندر ہمارے میڈیا کو کس طرح کمزور کیا گیا۔ جس ملک کے میڈیا کو آپ بٹھا دیں تاکہ وہ دنیا کے سامنے اپنا بیانیہ پیش نہ کر سکے، تو پھر آپ کا پیغام کہاں جائے گا؟ آپ اندرونی سیاست میں مصروف بھی ہو جائیں، آپ اپنے اداروں کو بھی ڈیوائیڈ کرنے بیٹھیں، ریاست جواب بھی نہ دے سکے، پھر وہ آپ کے پاس جو ٹولز ہیں، جو میڈیا آؤٹلیٹس ہیں، جیسے کہ آپ کا میڈیا آؤٹلیٹ ہے اور دوسرے میڈیا ہاؤسز ہیں، یہ پچھلے 3-4-5 سالوں کے اندر بہت کمزور ہوئے ہیں۔ سنا آپ جرنلسٹ ہیں، میں ہوں، ہمیں پتہ ہے نا اندر کی باتیں کس طرح ہماری جو انڈسٹری ہے وہ کمزور ہوئی ہے۔ یہ وہ پلیٹ فارمز ہیں جو پاکستان کا پیغام باہر پہنچاتے ہیں۔ ہم کمزور ہر لیول کے اوپر ہوئے ہیں، اور ہم نے خود دیکھا ہے کہ ہماری ریاست جو ہے وہ کس طرح ڈیوائیڈ ہوئی پچھلے 1-1.5 سال کے اندر، 2 سال کے اندر، اور کس طرح ریاست جو ہے وہ اس بیانیہ کا سامنا نہیں کر سکی کہ اس کے پاس میڈیا آؤٹلیٹس پلیٹ فارمز نہیں تھے، یا اس کے پاس ایکسپرٹیز نہیں تھی، یا جو بھی ریزن تھے۔ احمد، کم از کم اسٹیٹس اورینٹڈ جو ایشوز ہیں اس کے اوپر تو میڈیا کو بھی اکٹھا ہونا چاہیے تھا نا، لیکن ہمارے یہاں بھی گروپ بندی تھی، لیکن اس کا خمیازہ پھر میڈیا بھگت بھی رہا ہے نا سر۔ لیکن سر سوال ہمارے یہاں سنا کھل کے بھی ہم بات کریں نا، ہمارے یہاں وہ سوچ بھی تھی جو یہ سمجھتی تھی کہ شاید اگر میڈیا ہاؤسز کو ریڈیوس کر دیا جائے اور کمزور کر دیا جائے تو شاید یہ ملک کے لیے بہتر ہے، لیکن یہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہے۔ پاکستان میں ایک مضبوط اسٹرانگ میڈیا اور خوشحال میڈیا اور پاورفل میڈیا جو ہے وہ پاکستان کی آواز دنیا میں پہنچا سکتا ہے، اور اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمارے میڈیا اسٹرانگ ہو اور ہمارے میڈیا ہاؤسز اسٹرانگ ہو۔ بالکل جی۔ اچھا سر، ایک اور حوالے سے بھی آپ کی رائے چاہوں گی، آپ کا زیادہ وقت ہم لے رہے ہیں سر۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات کے خلاف ایک قرارداد پیش کی گئی، پاکستان میں اس نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ بہت سے پروگراموں میں اس ٹاپک کے اوپر بات ہی نہیں ہو پا رہی، ہم سیاسی ٹاپکس میں اتنے الجھے ہوئے، لیکن سر یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے، اس میں مصر، اردن، سعودی عرب، ملیشیا، میرا خیال ہے کئی دیگر اسلامی ممالک نے سپورٹ کیا ہے۔ سر یہ ایڈریس تو ہو گیا، ہم نے یہ قرارداد تو منظور کروا لی، لیکن آپ کے خیال میں اتنا امپورٹنٹ ٹاپک، اتنا امپورٹنٹ ایشو بحیثیت مسلمان، اسلام کے علمبردار ہونے کی حیثیت سے بھی ہم اس چیز کو اس حد تک ری انفورس کیوں نہیں کر سکے ہیں؟ آج ہم بات کریں، اگر ہم کسی دوسرے ملک کی کسی اس قسم کی ہولی بک کی بات کریں تو وہ اس کے اوپر بات نہیں کرنے دیتے، وہ اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لینے دیتے، لیکن ہم بحیثیت مسلمان کیا صرف قراردادوں تک محدود ہیں؟ نہیں، ہمیں اپنے آپ کو اتنا نیچا نہیں دکھانا چاہیے سنا، ہم نے بہت اسٹرانگ میسج کیا ہے۔ ابھی آپ سے بات کرنے سے پہلے میں ایکچولی آن لائن انٹرنیشنل کانفرنس میں شریک تھا جو اسی موضوع کے اوپر ہے، اور آپ حیران ہوں گی کہ مذہبی جو لیڈرز ہیں اور زعماء ہیں، مسلمان، عیسائی اور یہودی اکٹھے ہوئے ہیں، اور وہ باقاعدہ آپ کو پتہ ہے سویڈن میں قرآن جلانے کی جو کوشش جو کی گئی، اس کے بعد پھر تورا اور انجیل کو بھی جلانے کی کوشش کی گئی، تو وہاں پہ میں خود سن رہا تھا جو مسیحی اور یہودی زعماء ہیں وہ شکریہ ادا کر رہے تھے مسلمانوں کا کہ انہوں نے ان لوگوں کو روکا جو عیسائی اور یہودی مذہبی مقدس کتابوں کو جلانے جا رہے تھے۔ تو اس وقت جو ہے یہ جو ہم نے کام کیا، یہ جو ریزولوشن پاس ہوا ہے، یہ صرف ریزولوشن نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے، ہم بہت مصروف ہیں اپنی اندرونی سیاست کے اندر، انٹرنیشنلی اس کا بہت بڑا ریئیکشن ہوا ہے، اور بہت جگہوں پہ، بہت پلیٹ فارمز کے اوپر جو ہیں مختلف مذہبی جو لیڈرز ہیں وہ اکٹھے ہو رہے ہیں مختلف ریلیجنز کے، اور اس کا اثر ہوا ہے، اور اس پہ ایکشن بھی لے رہے ہیں، کام بھی ہو رہا ہے، ایک رائے عامہ بلڈ ہو رہی ہے انٹرنیشنلی، اور ہم نے دیکھا کہ غیر مسلمان ممالک بھی انہوں نے بھی کنڈیم کیا، کہ امریکہ نے کنڈیم کیا قرآن شریف کو وہاں پہ جو جلانے کی کوشش کی گئی، اسرائیل جیسے ملک نے جو ہے کنڈیم کیا وہاں پہ قرآن جو جلانے کی، وہاں پہ سویڈن میں جو واقعہ ہوا، اس طرح، اور رشیا نے کیا جو ہے، اور دوسرے ممالک نے کیا۔ تو ایسی بات نہیں ہے، ایک بہت زبردست رائے عامہ بنی ہے۔ کیسے بنی ہے؟ کیونکہ ہم نے، پاکستان نے اس میں قیادت کی، اس میں لیڈرشپ دکھائی، اور دوسرے ممالک بھی اس کے اندر شامل ہوئے سارے، تو اس کا فائدہ ہوا ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ بالکل نہیں سر، obviously فائدہ ہوا ہے، اسی لیے قرارداد منظور ہوئی ہے، اور اس میں اچھی بات یہ ہے کہ اصل میجر جو رول ہے وہ پاکستان نے ادا کیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ واقعی پاکستان کے لیے پذیرائی کی بات ہے۔ سر بلاول بھٹو صاحب نے بھی بحیثیت وزیر خارجہ جو UN کے سیکرٹری جنرل تھے ان کو بھی فون کیا ہے، اور اس حوالے سے، اس واقعے کی روک تھام کے حوالے سے بات چیت بھی کی ہے۔ سر کیا کہیں گے کہ ہماری اس سے تھوڑا سا ہٹ کر ضرور ہے، لیکن کیا ہمارے جو اسلامی کنٹریز ہیں وہ اس سے ایک سٹیپ بڑھ کے کوئی اور ایسا انیشیٹو لے سکتے ہیں کہ اس قسم کے واقعات کا سدباب ہو؟ کیونکہ ہر کچھ عرصے کے بعد اس قسم کا کوئی نہ کوئی واقعہ ہوتا ضرور ہے سر یورپ میں۔ اس میں سنا بہت ساری باتیں ہیں، اس میں ایکچولی یہ بھی ہے کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ یورپ کے اندر
جو قوانین ہیں وہاں پہ آزادی ہے مذہب کی توہین کرنے کی، اور وہ توہین کرتے ہیں صرف اسلام کی نہیں، وہ عیسائیت کی بھی کرتے ہیں، وہ دوسرے مذاہب کی بھی کرتے ہیں، اور ادھر وہ کارٹونز بنتے ہیں، اور آپ نے بھی دیکھا ہے اور ہم نے بھی دیکھا ہے۔ اور وہاں پہ ایک تو یہ بھی چیز ہے، دوسری یہ بھی چیز بہت اہم ہے کہ ہمیں ایک شخص کوئی بہت بڑا واقعہ ہو وہ الگ چیز ہے، لیکن ایک شخص جو شہرت کے لیے اس طرح کا اقدام اٹھائے اور وہ کوشش کرے کہ قرآن شریف جلائے یا دوسری کوئی مقدس کتاب جلا کے اپنی شہرت اور ایشو کریٹ کرنے کی کوشش کرے، تو اس سے کتنی پروجیکشن دینی چاہیے یہ ہمیں بھی دیکھنا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں ایک کانفرنس ابھی تھوڑی دیر پہلے اٹینڈ کر رہا تھا، تو اس میں یہی ڈسکشن ہو رہی تھی کہ ہمیں ہم مسلمان، عیسائی، یہودی اور دوسرے مذاہب جو ہیں، اگر ہمارے مقدس کتابوں کو جلانے کی کوئی ایک شخص کوشش کرتا ہے اور وہ ایک انڈیویجول ہے، تو اس ایک انڈیویجول کو وہ اٹینشن چاہ رہا ہے، اس کو کتنی اٹینشن ہم دیں، کتنی اس کی تصویریں اور ویڈیوز واٹس ایپ کے اوپر فارورڈ کریں، فیس بک پہ فارورڈ کریں، ٹویٹر پہ فارورڈ کریں، اس کو کتنا تسلی دیں کہ ہاں جو تم نے کام کیا ہے، وہ جو تم چاہ رہے تھے وہ تمہیں مل رہا ہے اور ہم تمہیں دیں گے۔ تو ہمیں اس کو بوائکٹ بھی کرنا چاہیے۔ اس کے یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ممالک جو ہیں وہ کیا کریں، کیونکہ کچھ یورپین ممالک جیسے کہ سویڈن ہے، وہ حالانکہ میرا تو ذاتی خیال ہے کہ وہ غلط ہے، بے شک وہ آپ کے قانون کے مطابق ہے، آزادی یہ آپ کا اظہار ہے کہ آپ توہین کریں مذہب کی، لیکن یہ ایز پرنسپل غلط ہے کہ آپ سر لیکن وہ تو ان کے ملک میں ہے نا، وہ اپنے ملک میں ٹھیک ہے کرتے ہیں، ہم ان کا بائیکاٹ کیوں نہیں کر سکتے؟ بحیثیت مسلمان ملک یا مسلمان ممالک ہم بائیکاٹ کریں ان کی چیزوں کا، اگر آپ ان کی معیشت کو ہی بٹھا دیں گے۔ میرا ذاتی خیال ہے نا، بائیکاٹ سے زیادہ افیکٹو ہے کہ جو وہاں پہ مسلمان ہیں وہ آرگنائز ہو کے ان کی پارلیمنٹ کے ذریعے لیجسلیشن کریں۔ آپ کو یاد ہے کہ جب یہودیوں نے اینٹی سیمیٹزم اور ہولوکاسٹ کا ایشو ہوا تو انہوں نے ہولوکاسٹ ڈینائی کرنے والوں کو جرمنی میں، یو کے میں، مختلف یورپین کنٹریز میں، امریکہ میں، کینیڈا میں آرگنائز ہو کے پارلیمنٹس کے ذریعے انہوں نے لاز پاس کروائے۔ مسلمان جو ہے وہ بہت بڑی کمیونٹیز ہیں یورپ کے اندر، آپ کو پتا ہے، اور وہ آرگنائز ہو کے وہاں پہ، اور ہم پاکستان، ترکی، سعودیہ، بڑے مسلمان ممالک ہیں، یہ اس چیز کو سپورٹ کریں ان کمیونٹیز کو کہ وہاں پہ آرگنائز ہو کے لاز پاس کرائیں۔ بوائیکٹ سے جو ہے شاید عارضی کوئی چھوٹا فائدہ ہو جائے، لیکن ان کا تو پھر بھی وہ قانون اپنی جگہ ہی رہے گا کہ آزادی ہے مذہب کی توہین کی، اور آپ ہمارے بوائیکٹ سے جو ہے وہ تلخی ضرور بڑھے گی، شاید وہ ان کی حکومتیں جو ہیں وہ متاثر بھی ہوں تھوڑی، لیکن وہ قانون پھر بھی تبدیل نہیں ہوں گے۔ تبدیل کرنے کا طریقہ ہم بھی، مسلمان بھی، ہمیں بھی آرگنائزڈ اور لیگل جو رستے ہیں وہ بہت ہیں رستے، ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں ہے، بہت سارے لیگل رستے ہیں، وہ ہمیں چوز کرنے چاہیے، اور میرے خیال میں اب یہ ہو بھی رہا ہے۔ بالکل ٹھیک، آرگنائزڈ ایفرٹ کی ضرورت ہے۔ بہت بہت شکریہ احمد قریشی صاحب نے ہمیں وقت دیا اور کافی تفصیل ان امپورٹنٹ ایشوز کے حوالے سے، چاہے بھارت کا پاکستان کے ساتھ رویہ ہو یا پھر ایک بہت بڑا ایشو جس کے اوپر ہمارے میڈیا چینلز اور پروگرامز میں اتنی توجہ نہیں دی جا رہی ہے، اس کو وہ ایکسپوجر نہیں مل رہا، لیکن میرا خیال ہے بحیثیت مسلمان ہمارے لیے یہ سب سے بڑا اور اہم ترین مسئلہ ہونا چاہیے۔ آپسی سیاسی جفاکش اور رسہ کشی کا جو ایک ہمیں نظر آ رہا ہے محور اس وقت پاکستانی سیاست، اس سے قطع نظر پاکستان جس طریقے سے اقوام متحدہ کے اندر قرآن پاک کی بے حرمتی کے جو واقعات ہیں ان کی روک تھام کے لیے مذمتی قرارداد پیش کی گئی ہے، اس میں پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا ہے، اور یہ بہت بڑی اور بہت ہی پازیٹیو بات ہے کہ پاکستان نے اس میں بڑا اہم رول پلے کیا ہے۔ لیکن بحیثیت مسلمان ملک اور بحیثیت مسلمان ممالک جو کہ اس وقت خطے میں موجود ہیں، ان کو اس پر یکسو ہو کر کسی قسم کے کسی حتمی لاہے عمل کی ضرورت ہے تاکہ اس قسم کے واقعات کا سدباب ہو سکے۔ اسی نوٹ کے ساتھ مجھے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔